मखसूस नशिस्तों के हवाले से काजी फैसा की सरबराही में 13 रुकनी फुल कोर्ट केस की समाअत कर रहा है। कल इस केस की समाअत की गई, उसमें जिस तरह की काया पलट किस्म की सूरत हाल सामने आई, उसने काजी फायज ईसा साहब को परेशान करके रख दिया। कल फैसला हो जाना चाहिए था, लेकिन जजों के रिमार्क से यूं लग रहा था कि काजी फैसा साहब बिल्कुल तनहा हो गए हैं, तो उन्होंने एक हफ्ते की मोहलत ले ली। हालांकि पीटीआई या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील की तरफ से कहा गया फैसल सिद्दीकी कि मैं 10 या 15 मिनट लूँगा, लेकिन काजी फैसा साहब ने शायद किसी और केस को देखना था या आलिया नीलम की तैनाती के लिए उन्होंने जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की सदारत करनी थी। बहरहाल जो कुछ भी था, तजिया निगार जी कहते हैं कि काजी फैसा साहब ने टाइम गेन करने के लिए केस की समाअत को एक हफ्ते के लिए मुलतवी कर दिया। मंगल को ये समाअत हो रही थी, अब ये 9 जुलाई मंगल को दोबारा इस केस की समाअत होगी। इस दौरान क्या हो सकता है, जब काजी फैसा साहब को ये बिल्कुल बावर हो गया है कि जज मेरा साथ देने के लिए तैयार नहीं है। काजी फैसा साहब की पूरी कोशिश रही टेक्स्ट के मुताबिक चलूँगा, आइन से बाहर नहीं जाऊँगा, हक की राइट की क्या बात हुई, आइन के मुताबिक फैसला करेंगे। काजी फैसा साहब हर सूरत मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ के जो हिस्से में आनी है, जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का हक बनता है, अब जबकि पहले तहरीक इंसाफ थी, वो सीटें किसी भी तरह से दूसरी तरफ नहीं जा सकती, लेकिन इलेक्शन कमीशन की तरफ से फैसला कर दिया गया और फिर पेशावर हाई कोर्ट के 5 रुकनी बेंच की तरफ से भी ऐसा फैसला किया गया था। उन दिनों को भी याद कीजिए कि 2 जजों ने ये फैसला बल्ले का निशान तहरीक इंसाफ को दे दिया था। और फिर जज कहते हैं कि अफगानिस्तान से हमें काले मसूल हुई, हो सकता है कि ये फैसला भी उन्हीं कालों की बिना पर किया गया हो। बहरहाल काजी फैसल साहब की तरफ से इस केस की समाअत मंगल तक मुलतवी की गई है, एक हफ्ते तक मुलतवी की गई है। इस दौरान क्या कुछ हो सकता है, काजी फैसल साहब पूरी कोशिश करेंगे कि जजों को अपने साथ मिला लिया जाए, वही फैसला किया जाए जो काजी फैसल साहब कहते हैं, जो उनको बताया गया है, केस की तरफ से बताया गया है। ज़रा लंदन प्लान को याद कीजिए। बहरहाल मंगल तक पुलों के नीचे से बहुत सा पानी गुजर जाना है। हो सकता है कि बेंच टूट जाए, हो सकता है कोई जज साहिबान समाअत में बैठने से इनकार कर दें, और भी कुछ हो सकता है। ये पाकिस्तान है, यहाँ पे अपने मकासद हासिल करने के लिए कोई भी किसी हद तक जा सकता है। तो काजी फैसल साहब को जब ये बावर हो जाएगा कि जज मेरा साथ देने के लिए तैयार नहीं है, पूरी कोशिश की जाएगी कि जजों को मैनेज कर लिया जाए। अगर जजों को मैनेज कर लिया जाता है तो फिर काजी फैसल साहब बड़े तुमतराक के साथ, बड़े धड़ल्ले के साथ बैठेंगे और फैसला सुना देंगे। फैसला क्या हो सकता है, अगर उस वक्त तक बेंच सलामत रहता है तो फैसला क्या हो सकता है। काजी फैसल और उनके जो साथी जज साहिबान, उनके हम ख्याल जज साहिबान हैं, जिनको काजी फैसल साहब अपनी तरफ बात करने पर कायल कर लेंगे, उनकी तरफ से तो यही फैसला आना है कि सारी की सारी सीटें मुस्लिम लीग नून को, पीपल्स पार्टी को दे दी जाए, तहरीक इंसाफ को कोई सीट ना दी जाए। ये भी साफ फैसला आ सकता है कि सारी की सारी सीटें तहरीक इंसाफ को दे दी जाएं। ये बेंच का अक्सरियती फैसला हो सकता है कि सारी की सारी सीटें तहरीक इंसाफ को दे दी जाएं। ये भी फैसला सामने आ सकता है कि 9 लोगों ने चूंकि अपनी वाबस्तगी तहरीक इंसाफ के साथ जाहिर की थी, तो 9 के तनासब से जो सीटें तहरीक इंसाफ को मिल सकती हैं वो तहरीक इंसाफ को दे दी जाएं और बाकी तकसीम कर दी जाए जैसे काजी फैसल साहब चाहते हैं। इंतज़ार हमने करना है 9 जुलाई का। 9 जुलाई तक ये बेंच सलामत रहता है तो इनमें से कोई फैसला आ सकता है, इसके अलावा भी कोई फैसला आ सकता है। ये फैसला भी किया जा सकता है कि तहरीक इंसाफ को बतौर पार्टी तस्लीम कर लिया जाए, सारी की सारी नशिस्तें, खसूसी नशिस्तें इनके हवाले कर दी जाएँ। जैसा कि काजी फैसल साहब ये तस्लीम करते हैं कि हमारे फैसले की गलत तशरीह इलेक्शन कमीशन की तरफ से की गई है। अगर काजी फैसल साहब का ज़मीर जाग जाता है, जिंदा हो जाता है, और साथी जज भी अपने ज़मीर के मुताबिक फैसला करते हैं, जैसा कि बिल्कुल जाहिर है इलेक्शन कमीशन की तरफ से सुप्रीम कोर्ट के फैसले की गलत तशरीह की गई और इस तशरीह के मुताबिक तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान तो छीनना था, उनको बतौर पार्टी भी इलेक्शन में हिस्सा लेने की इजाज़त नहीं दी गई। और उसके बाद आज जो सारे मामलात नज़र आ रहे हैं उसी वजह से ये पैदा हुए। अगर उस फैसले को रिवर्स कर दिया जाता है, सुप्रीम कोर्ट कहती है कि हमारे फैसले की गलत तशरीह की गई, फैसला यही दुरुस्त है, इसकी इस तरह तशरीह नहीं होनी चाहिए थी, तो फिर तहरीक इंसाफ को इंसाफ मिल जाएगा। लेकिन उस इंसाफ को कबूल करने के लिए क्या वो लोग तैयार होंगे जिन्होंने सारी ये बसात बिछाई है, जिन्होंने लंदन प्लान बनाया था, जिन्होंने
میاں نواز شریف کو پاکستان لانے کی کوشش کی، ان کے مقدمات خارج کیے، الیکشن میں فارم 45 کے بجائے فارم 47 میں راج کیا، ان کا پھر کیا بنے گا؟ بہرحال انتظار کیجیے 9 جولائی کا۔ ہمارے گھسیٹا جی جنہوں نے کہا تھا کہ آصف علی زرداری کو میں لاہور کی سڑکوں پر، لاڑکانہ کی سڑکوں پر گھسیٹوں گا، اسی وجہ سے ان کا نام کچھ لوگ گھسیٹا جی رکھے ہوئے ہیں۔ گھسیٹا جی آج کل تاجکستان کے دورے پر ہیں، وہاں پہ کئی معاہدوں کی یادداشتوں پر دستخط ہوئے ہیں، اس پر ہم پہلے بات کر چکے ہیں۔ اب یہ بات سامنے آئی ہے کہ عالمی سطح پر دہشت گردی کا خاتمہ کرنے کے لیے تاجکستان اور پاکستان مل کر کام کریں گے۔ کیا کہنے شہباز شریف کے ویژن کے کہ تاجکستان سے مل کے پاکستان میں بھی جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس کا خاتمہ کریں گے۔ تو دہشت گردی پاکستان میں کون سی ہو رہی ہے؟ ایک تو عزم استحکام آپریشن وہ لانچ کیا جا رہا ہے، اس کے علاوہ پاکستان میں سب سے بڑی دہشت گردی 9 مئی کے حوالے سے شہباز شریف صاحب کہتے ہیں وہ ہوئی ہے۔ تو کیا تاجکستان سے مل کے 9 مئی کے حوالے سے جو دہشت گردی ہوئی ہے، 9 مئی کے دہشت گردوں کا خاتمہ کرنا ہے؟ شہباز شریف صاحب تھوڑا سا واضح تو کریں۔ عزم استحکام آپریشن لانچ کیا جا رہا ہے، اس میں بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان میں دہشت گردی کا جڑوں سے خاتمہ کر دیا جائے گا، اور شہباز شریف کی پوری پارٹی پیپلز پارٹی بھی یہ کہتی ہے کہ 9 مئی کو تحریک انصاف کی طرف سے دہشت گردی ہوئی اور تحریک انصاف کے لیڈروں پر دہشت گردی کے مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ تو کیا عزم استحکام آپریشن ان دہشت گردوں کے خلاف ہونا ہے اور تاجکستان کے ساتھ مل کر پاکستان سے جو دہشت گردی کا خاتمہ کرنا ہے وہ بھی 9 مئی والے دہشت گردوں کا اور دہشت گردی کا خاتمہ کرنا ہے؟ جیسا عمر فاروق کی طرف سے کہا گیا کہ میڈیا جو رپورٹنگ کر رہا ہے بالکل درست رپورٹنگ کر رہا ہے، لیکن شام 7 بجے سے لے کے اس کے بعد جو لوگ بیٹھتے ہیں وہ بیٹھ کے فیصلہ سنانا شروع کر دیتے ہیں، اس سے تھوڑے سے تحفظات ہیں۔ تو جیسا عمر فاروق صاحب سے عرض یہ ہے کہ وہاں پہ ٹی وی چینل پر جو لوگ 7 سے 9 یا 10 بجے تک بیٹھتے ہیں، 11 بجے تک بیٹھتے ہیں، وہ تو آپ کی تعریفوں کے پل باندھتے ہیں، اصل میں آپ کے حوالے سے جو آپ فیصلے کرتے ہیں، آپ کا بینچ فیصلہ کرتا ہے، قاضی فیصل صاحب کا بینچ فیصلہ کرتا ہے، اس پر اگر بخی اور دھیڑے جاتے ہیں تو سوشل میڈیا پر یہ جو 7 بجے سے 9 بجے 11 بجے تک بیٹھنے والے لوگ ہیں، یہ تو آپ کے ایجنڈے کو ہی آگے بڑھاتے ہیں۔ تھوڑی دیر کے لیے بھارت چلتے ہیں، وہاں پہ اتر پردیش میں ایک سانحہ پیش آیا جس میں 116 افراد ہلاک ہو گئے۔ یہ لوگ سترنگ ایک جشن میں حصہ لینے کے لیے گئے ہوئے تھے، بھولے بابا کا تہوار تھا، تو یہ کسی دیہی علاقے میں تہوار ہو رہا تھا، وہاں پہ 5000 لوگوں کی شرکت کی منظوری لی گئی تھی، لیکن بڑا سا ٹینٹ لگایا گیا تھا، کینوپی لگائی گئی تھی جس کے اندر یہ جشن منایا جانا تھا، یہ تہوار ہونا تھا۔ اس میں 15000 لوگ چلے گئے، اور جب وہ باہر نکلنے کی کوشش کر رہے تھے، یہ بھی کہا جاتا ہے کہ حبس بھی تھی، شاید اس وجہ سے وہ باہر نکلے۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ وہ لوگ جب جشن ختم ہوا، تہوار ختم ہوا، باہر نکلے تو بھگدڑ مچ گئی، کچھ لوگ کچلے گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ سڑک جو وہاں پر ہے وہ اونچائی پر سڑک ہے، زیادہ رش ہوا تو نیچے نالا بہ رہا تھا، دھکم پیل میں بہت سے لوگ نیچے گر گئے، نالے میں گرے، وہاں پہ ہلاکتیں ہو گئیں اور کچھ لوگ کچلے گئے۔ انتہائی زیادہ افسوسناک یہ واقعہ ہے۔ ایسے مذہبی تہوار باقی مذاہب میں بھی ہوتے ہیں، ان میں بھی ہلاکتیں کبھی کبھی ہو جاتی ہیں، مسلمانوں میں بھی ایسا کچھ ہوتا رہتا ہے۔ تو یہاں پہ بات یہ ہے کہ وہاں کی پولیس نے کہا ہے کہ انتظامیہ نے کیسے ایسے کر لیا کہ 5000 لوگوں کی وہاں پہ انٹری ہونی تھی، وہاں پہ 15000 لوگ چلے گئے۔ بہرحال جو کچھ بھی تھا، انتظامیہ کے لیے ایسے تہواروں پر فول پروف انتظامات کرنے کی ضرورت ہے۔ جیسا کہ کہا گیا کہ اونچائی پر سڑک تھی، نیچے نالا بہ رہا تھا، وہاں پہ لوگ گزرے ہیں تو رش اتنا زیادہ تھا کہ دھکم پیل میں لوگ نیچے گرتے چلے گئے۔ تو کیا یہ جشن پہلی مرتبہ ہو رہا تھا؟ انتظامیہ کو اس کا نوٹس لینے کی، اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے، آئندہ ایسے کسی بھی مذہب میں حادثات سانحات نہ ہوں۔ اب آ جاتے ہیں شہباز شریف کے دورے پر، دورے پہ دورہ، ایک ملک کا دورہ، دوسرے ملک کا دورہ، تیسرے ملک کا دورہ۔ پاکستان کی معیشت جس طرح سے ڈوبی ہوئی ہے پوری دنیا کے سامنے ہے، پاکستان میں مہنگائی نے عام بندے کا جینا اجیرن کر لیا ہے۔ اس میں دیکھیں کہ ایک نہر میں ایک خاتون کود گئی، اس کی 3 بچیاں ساتھ تھیں، ایک اس کی نواسی ساتھ تھی، اس نے غربت کے ہاتھوں تنگ آ کر روٹی پوری نہیں کر سکتی تھی، نہر میں چھلانگ لگا دی۔ یہ تو خوش قسمتی ہوئی کہ وہاں پہ پیٹرولنگ پولیس موجود تھی جس نے چھلانگیں لگا کر ان سب کو بچا لیا۔ آپ مخیر حضرات سامنے آئیں گے، ان لوگوں کی داد رسی کریں گے، لیکن اس سے پہلے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ایسے لوگ ڈرامہ کرتے ہیں، ڈرامہ کرنے والے اس طرح نہیں کرتے۔ ڈرامہ کرنے والے بھی بہرحال موجود ہیں، لیکن
शहबाज शरीफ साहब का ड्रामा, पाकिस्तान में ड्रामा, पाकिस्तान के बाहर जाकर ड्रामा, बजट का बोझ अवाम पर डालकर आप सैर सपाटे कर रहे हैं। और पाकिस्तान में मामला जिस तरह से हैं, लोग नहरों में, लोग अपने बच्चों को भी बेच चुके हैं और नहरों में छलांगे भी लगा रहे हैं भूख की वजह से। तो शहबाज शरीफ के इस हवाले से कोई नोटिस लेंगे? अब हमारे वजीर कानून तारड़ साहब जागे हैं, उनकी तरफ से कहा गया है कि अक़वाम मुत्तहिदा के वर्किंग ग्रुप की तरफ से जो कुछ कहा गया है वो पाकिस्तान का दाखिली मामला है। पाकिस्तान में इमरान खान को इंसाफ मिल रहा है, कई मुकदमात में उनकी बरियत हो चुकी है। आज अगर वो जेल में मौजूद हैं तो अदालत की तरफ से उनको सज़ा सुनाई गई है। ये तारड़ साहब की तरफ से कहा गया है, तो फिर अक़वाम मुत्तहिदा के खिलाफ जाएं, कहाँ जाएं, उसके खिलाफ मुजाहरे करें, बताएं उनको कि आपने बिल्कुल गलत कहा है। साथ उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है, दाखिली मामला है, इस पर अदारों को मुदाखलत करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल ये दुरुस्त है, ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है। लेकिन जब ये पूरी दुनिया देखती है कि इमरान खान को किस तरह से आपने जेल में रखा हुआ है, दो हकीकतें आपके सामने हम फिर रख दें कि शहबाज शरीफ ने जब वज़ीर आज़म का हल्फ उठाया था तो उन पर फर्द जुर्म आयद होनी थी, और आज इमरान खान अगर जेल में मौजूद हैं तो उनको इस केस में सज़ा दी गई है कि उन्होंने बुशरा बेगम से निकाह किया था, शादी की थी। शादी के जुर्म में इमरान खान आज जेल भुगत रहे हैं और आज़म नज़ीर तारड़ साहब की तरफ से अक़वाम मुत्तहिदा को आंखें दिखाई जा रही हैं। इसके साथ इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।